दो बंदे आके कहने लगे, बाबा जी ये जो आप दरवेश लोग उलमा सूफिया इतराज करते हैं कि दुनियादार बड़े गलत है, क्या हमारे अंदर क्या गलती है, आप हमें हुक्म करें। हम एक दूसरे से प्यार करते हैं तो आप हर वक्त तनकीद करते हैं कि दुनियादार ठीक नहीं होता, माल का हरीस ठीक नहीं होता, लालची ठीक नहीं होता। आप बताएं क्या मसला है। दरवेश भी तो दुनियादारी करते हैं ना, रोटी खाते हैं, अच्छे कपड़े पहनते हैं, तो हम करते हैं तो दुनियादार, और तुम करो तो। समझ आ रही है कि नहीं आप हजरात को। तनकीद की, दो ताजर दुनियादार है, तनकीद करी। का जनाब ये क्या बात हुई कि आप भी रोटी खाते हैं, हम भी खाते हैं, आप भी कपड़े पहनते हैं, हम भी पहनते हैं, तो हम करें तो दुनियादार और आप करें तो दीनदार। तो हजरत साहब फरमाने लगे चलो तजर्बा में करा दो थोड़ा सा। मैंने कहा जनाब करा दो। ये कुछ ज्यादा सियाने बंदों को जब तक तजर्बा ना हो तो इन्हें बात समझ में भी नहीं आती, गुफ्तगू से नहीं समझते, तजर्बात से समझते। और मैं तजर्बा करा दे कि हुजूर करा दे। तो हजरत साहब ने ना उनके हाथ बांध दिए, यहाँ से लकड़ी के साथ नहीं, पालू टूट जाए तो बांधा करते हैं, तो ये जोड़ बांध दिया। आपको पता है खाना खाने के लिए ये जोड़ ना हो तो रोटी खाई नहीं जा सकती। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की सहूलत के लिए इसे बड़ा ही खूबसूरत पैदा फरमाया है। तो यहाँ ना बांध दी फटियां उनको, दोनों दुनियादारों को। तो फरमाया जी रोटी खाए, आपका इम्तिहान होने लगा है। ये कौन सा मसला है, यूं करके सालन के साथ लगाते और यूं ऊपर करके ना मुंह में फेंकते रोटी। रोटी तो खा ली पर कपड़े सारे भर गए, मुंह भी भर गया। हजरत फरमाने लगे जाओ अंदर से दो दरवेशों को भी बुलाओ। उन दो दरवेशों को भी बुलाया जो तरबियत लेने आते थे, सालिक थे, हजरत उनकी तरबियत फरमा रहे थे, उनको बुलाया। उनके हाथों के साथ भी उसी तरह फटियां बांध दी। आप मेरी तरफ तवज्जो रखें, उनके हाथों के साथ भी ना उसी तरह फटियां बांध दी और फरमाया भाई ये सालन है शोरबे वाला, रोटी खा लो। उन्होंने कहा हुजूर खा लेते हैं। फरमाया बंदे हाथों से खानी है। कहा हुजूर कोई मसला ही नहीं। दो बंदे जब सामने बिठाए ना, वो दरवेश थे, उन्होंने क्या किया कि एक दूसरे के मुंह में लुकमे डालने शुरू कर दिए। उन्होंने ना एक दूसरे के मुंह में रोटी के लुकमे डालने शुरू कर दिए। उसका भी पेट भर गया और इसका भी पेट भर गया। तो हजरत फरमाने लगे ये दरवेश और दुनियादार के खाने का तरीका है, पेट हमारा भी भर गया है पर कपड़े भी बच गए हैं। पेट तुम्हारा भी भरा है पर कपड़े बचे, कपड़े बचे बेकदरा कुछ कदर में जाती कीती खूब तसल्ली हूँ। ये दुनियादार पुजारी जरदे कुत्ते दे गलटल्ली। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दुनिया मुर्दार है और तलब करने वाला कुत्ता है। इतने सख्त लफ्ज़ बयान किए। रोटी तो खा ही ली है इन दोनों ने भी, लेकिन थोड़ा सा ना अपनी जात से उठकर सोचा है। का कोई अर्ज नहीं, दूसरे के मुंह में लुकमा डालेंगे तो अल्लाह फजल फरमाएगा। एक दूसरे के मुंह में डालते रहे तो रोटी भी खा ली और कपड़े भी। रोटी तुमने भी खाई है पर तुम्हारे कपड़े बचे। आज बड़ी दुनिया रोटी खाती है पर कपड़े बचते। कभी कोई धब्बा लगता है, कभी कोई धब्बा लगता है, कभी हराम का, कभी नजायज का, कभी चोरी का, कभी डकैती का। रोटी खाओ पर धब्बे तो ना लगाओ। दामाने तवक्कुल की ये खूबी है कि उस पर पेबंद लगे होते पर धब्बे नहीं होते। भाई जब आप दूसरे के मुंह में लुकमा डालने का प्रोग्राम बनाते हैं तो पेट तो अल्लाह भारी देता है, पर फिर अल्लाह आपके कपड़ों को बड़ी सफेदी अता कर, रोशनी मिलती। मिजाज नहीं रह गया दूसरे के मुंह में लुकमा डालने। अब तो ऐसी हवा चली है कि हर शख्स सोचता है तमाम शहर जले, बस एक मेरा घर न जले। तमाम शहर जले, इधर वाले भी मर जाए, इधर वाले भी, और सवेरे सारे शहर पे मेरा ही कब्जा हो जाए। मौलाना मोहम्मद बख्श मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इकबाल ने ना लाहौर के एक हल्के से कागजात जमा कराए तो कांग्रेस वालों ने इकबाल के, कोई भी बरादरी छोटी नहीं होती पर हिंदू अपनी बरादरी में जिसको चूड़ा कहते थे ना, उसको इकबाल के मुकाबले में इलेक्शन पे खड़ा कर। इकबाल ने आज कागज जमा कराए तो अगले दिन वो बंदा जमा करा के आए तो तीसरे दिन अल्लामा इकबाल कागज वापस ले आए। कहा ये क्या बात हुई? तो कहने लगे यार दुश्मन भी तो कोई पाए का होना चाहिए। नहीं अब मतलब किससे मुकाबला करो, इस बंदे के साथ इलेक्शन लड़ू? मेरा तो म्यार तो नहीं ना कि मैं इसके मुकाबले में इलेक्शन लड़ू। लोगों ने बड़ा मजबूर किया कि इकबाल वो हिंदू प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, कांग्रेस शोर कर रही है कि इकबाल डर गया। कहने लगे मैं बिल्कुल डर गया हूँ। बोले बंदा भी तो कोई काम का होना चाहिए ना, दुश्मन भी तो कोई चाज का होना कि बंदा उसका मुकाबला करे। ये हमारे कई संगी ले आते, कहते हैं ये क्लिप सुनेंगे फलाना बंदा इतराज कर रहा है फलान दीन की बात पर। तो मैंने कहा हर एक काम जवाब देंगे, हर एक का कोई बंदा म्यारी होना, कोई ठोस बात करे, कोई दलील हो, उसका जवाब देंगे। इसका जवाब देके तो इसे अहम करने वाली बात है, ये तो अहम हो जाएगा अगर इसका जवाब दिया। तो हम इसे अहम नहीं करना चाहते, म्यारी होना चाहिए इंसान। इतनी कमजोर महमूद गजनवी के जमाने में ना एक छोटे से आदमी ने उठ के, जिसके एक छोटी सी रियासत का वो सरबराह था, तो उसने उठ के कहा कि मैंने महमूद गजनवी से लड़ाई करनी है। तो महमूद का ना एक वजीर पैगाम लेके आया कि वो फलाने छोटी सी रियासत है हिंदुओं की, वो कहते हैं महमूद गजनवी से जंग करनी है। समझ आ रही है ना मेरी बात की आप अगर? तो वो आप तैयारी कर ले। तो महमूद कहने लगा मेरा दिल करता है कि तुझे बांध के ना अंदर तो कोड़े मारूं।
اب میں اس پاگل سے جنگ کروں گا؟ معمول کا مقابلہ کرنا ہے تو ہندو کو تگڑا بندہ لے کے آئے، کوئی معیاری آدمی لائے، معیاری، اس کا کوئی بہار ہو، کوئی سٹیٹس ہو۔ یعنی اتنی چھوٹی بات کرنا کہ میں تو دوستی کر لیتا ہوں، گدھے سے بھی مجھے کام پڑ جائے، گدھے نے گدھے ہی رہنا ہے، گدھے سے جس کو کام پڑے اب اس کو کیا کہا جائے؟ اتنا مطلب کچا۔ اور یہ بڑے بڑے سیانے تاجروں میں جملہ بولا جاتا ہے اور بچوں کو پڑھایا جاتا ہے کہ وہ کام نکالو اپنا۔ بھائی ہم نہیں اپنا کام نکالیں، معیار قائم رکھیں، معیار اصل ہے۔ آپ کبھی بھی اونچے معیار کی بات کریں، چھوٹی بات کبھی بھی نہ کریں۔ قربانی جو ہوتی ہے نا، اثار، یہ آدمی کا قد بڑا کرتا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جس بندے کا رونے کا پروگرام بن جاتا ہے نا، ساری زندگی وہ روتا ہی رہتا ہے، کیونکہ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ بندے کے گمان کے قریب ہوتا ہے۔ تو فرمایا جس کا ارادہ بن جائے نا، یا اللہ مجھے دے، میں تیری مخلوق میں بانٹوں گا، تو اللہ اسے اتنا دیتا ہے کہ اسے بانٹنے والا بنا دے۔ تھوڑا معیار تو بلند کرے نا سوچ کا۔ امام غزالی نے لکھا ہے کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے لوگوں نے کہا کہ اماں جی سمجھ نہیں آئی کہ کائنات کے مالک و مختار کے گھر میں بھی مہینہ مہینہ چولہا نہیں جلتا تھا۔ حضور کے صحابہ تو ایک اشارے پر سارا مال لے کے پہنچ جاتے تھے اور مہینہ مہینہ چولہا نہیں جلا، کھجور پانی پہ گزارا۔ جناب عائشہ فرمانے لگی یہ مسئلہ نہیں تھا کہ آتا کچھ نہیں تھا، مسئلہ یہ تھا کہ جو آتا تھا نا شام سے پہلے پہلے میرے نبی کریم بانٹ دیا کرتے۔ ہمارے اثار کرنے کی وجہ سے غربت تھی، اثار کی وجہ سے، قربانی دینے کی وجہ سے، دوسروں کا بھلا سوچنے کی وجہ، دوسروں کا معیار۔ حضرت خواجہ نظام الدین محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مریدوں میں نا بہت بڑا نام ہے حضرت امیر خسرو کا، سنا آپ نے ماشاءاللہ؟ چلو اللہ کرے، دعا دیتا ہوں اللہ کرے آپ درویشوں کے نام یاد رکھنے شروع، آمین تو کہہ دیں۔ آپ کہتے ہیں سنا ہی نہیں، ہاں ہی نہیں کرتے، اللہ جانتا ہے۔ نام سنا ہے نا حضرت امیر خسرو کا؟ اتنا بڑا شخص ہے، اتنا بڑا شخص، یہ باہر وہ مرید ہے اپنے مرشد کا، حالانکہ خلیفہ نہیں تھے، خلیفہ تو خواجہ نصیر الدین چراغ تھے، لیکن خواجہ نظام الدین فرمایا کرتے تھے میرا دل کرتا ہے کہ مجھے رب اجازت دے تو میں اسے اپنے ساتھ قبر میں بھی دفن کروں، قبر بھی اکٹھی ہو۔ ایسا معیار تھا۔ بس ہوتے ہیں نا کچھ لوگ مثل تعویذ ہوتے ہیں، کچھ لوگ وہ جب بھی ملتے ہیں شفا ہوتی ہوتے، اب کیا کیا جائے، کچھ لوگوں کی ادائیں ہوتی ہیں، وہ بڑا کچھ نچھاور کرتے ہیں۔ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ تعالی علیہ بڑا قرب تھا حضرت کا، بڑا قرب تھا، بادشاہ کے وزیر تھے پر ڈیوٹی پوری کرتے تھے۔ تو جب لوگ آ کے کہتے نا کہ کوئی کام ہے حضرت صاحب سے تو آپ ذرا سفارش کر دیں، تو فرماتے میری اتنی اوقات ہے، میری اوقات ہی نہیں میں اور ان کے سامنے بات کروں؟ جاؤ وہ خواجہ نصیر الدین چراغ دہلوی بیٹھے ہیں، ان سے کہو وہ بات کریں، وہ فلاں بزرگ بیٹھے ہیں۔ ساری زندگی اپنی نفی کرتے رہے، کسی جگہ بھی یہ معیار نہیں بنایا کہ میں بھی ہوں، میرا بھی کوئی ذکر ہے۔ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ سے کسی شخص نے ایک دفعہ پوچھا کہ حضور میرا مطلب ہے کہ انسان بات کر ہی لیتا ہے نا، نبی کریم بھی تو اللہ سے بات کریں گے نا اپنی امت کے لیے، تو جائز سفارش کو منع تھوڑی ہے، تو بات کر لینی چاہیے، اگر کوئی جائز ہو تو کیوں نہیں کرتے آپ؟ حضرت امیر خسرو فرمانے لگے کہ بات کرنا نا یہ خود پسندی ہے، یہ معیار ہے کہ میرا کوئی سٹیٹس ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ میں یہاں سٹیٹس بھی دوسروں کا بناؤں، اپنا نہ بناؤں۔ میرا دل کرتا ہے کہ نصیر الدین چراغ دہلوی آگے لگ جائے، میرا دل کرتا ہے کہ وہ فلانا درویش آگے، میرا دل کرتا ہے۔ جب یہ بات خواجہ نظام الدین صاحب تک پہنچی تو فرمایا اب تمہیں سمجھ آئی ہے، جو دوسروں کا معیار بناتے رہتے ہیں ان کا معیار خود بخود بن جایا کرتا ہے، جو دوسروں کا قد اونچا کرتے رہتے ہیں ان کا قد اللہ خود بخود اونچا کرتا ہے۔ میرے بھائی تھوڑا سا نا اٹھ کے سوچے، ذات سے اٹھ کے سنے، بڑی پیاری حدیث، بڑی خوبصورت حدیث، کنز المال میں دیگر کتب احادیث میں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ایک بابا جی نبی پاک کی بارگاہ میں آئے، اور جب وہ واپس جانے لگے تو میں نے عمر پوچھی تو عمر تھی 96 سال۔ کہتے ہیں بزرگ جب آئے نا تو یہ ہمیں جو ہے نا ان کی سفید ہو کے تو یوں آنکھوں پہ آ گئی، بڑی چھڑی بابا جی نے پکڑی ہوئی اور دونوں ہاتھ پکڑ کے نا چھڑی کے اوپر جھکے ہوئے ایک جانب، قربان جاؤں۔ کہتے جب وہ بزرگ مسجد میں داخل ہوئے تو میرے رسول نے کھڑے ہو کے استقبال فرمایا، کھڑے ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کے بابا جی کو بازو سے پکڑا اور بٹھایا۔ حضور بیٹھ گئے، کہا بزرگوں کیسے آئے ہو؟ تو کہتے ہیں وہ بابا جی بات کرتے تو آنکھ کھول کے پہلے حضور کا چہرہ دیکھتے، پھر وہ بات کرتے تو ان کے لب و لہجے کے اندر بڑی پریشانی، بڑی تکلیف، بڑی مایوسی۔ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ، حضور زندگی ساری گناہوں میں بیت گئی ہے، حضور غلطیاں ہی غلطیاں، یاد ماضی عذاب ہے، یا رب چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ اے اللہ کے رسول بڑی لمبی فہرست ہے، پاپ ہی پاپ ہے، کالے سیاہ دفتر ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب پلٹ کے دیکھتا ہوں حضور مجھے نیکی دکھائی نہیں دیتی۔ حضور اس عمر میں آپ کا ایک صحابی ملا ہے، اس نے بات سمجھائی ہے تو تھوڑا خیال آیا ہے، لیکن یا رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मेरा वजूद बेकार हो गया है, हुजूर बूढ़ा हो गया हो। 3 बातें कही बुजुर्गों ने और निराली कही। कहने लगे या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर अब तो मेरी कमर भी सीधी नहीं होती कि मैं नमाज ही सही अदा कर सकूं, बूढ़ा हो गया। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मेरे अंदर ताकत नहीं कि मैं मेहनत मजदूरी करके सदके और खैरात दे सकूं। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मैं तलवार लेके जिहाद भी नहीं कर सकता। हुजूर ना मैं लंबी नमाजें पढ़ सकता हूँ आका, ना मैं सदकातो खैरात दे सकता हूँ महबूबा, ना मैं दीन के लिए कोई जिहाद कर सकता हूँ। बेकार वजूद है, बेकार बेकार वजूद को तो घर वाले बर्दाश्त नहीं करते, बच्चे दुआ करते या अल्लाह अब्बा जी को पर्दा दे दे, अम्मा को पर्दा दे दे। बेकार हो गया हूँ और आज आया हूँ तो मुझ बेकार को मेरा रब कबूल कर लेगा। आज कलमा पढ़ूं तो बेकार हूँ, किसी काम का नहीं, ना नमाज ना सदकात ना जिहाद, कबूल कर लेगा। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं जैसे बरसात में बारिश की झड़ी लगती है, यूं मुस्तफा की आंखों से झड़ी लग गई। हुजूर खुल के रोए, खुल के। और मेरे हबीबे पाक ने फरमाया बुजुर्गों बड़े मुजाहिद हैं, दीन के लिए जिहाद करने वाले बड़े हैं, रब करीम को आपकी तलवार की इतनी हाजत नहीं। और फरमाया उसके खजाने कोई खाली तो नहीं कि आप ही गोया सदका देंगे तो भरे जाएंगे। और फरमाया फिर रब करीम की शान में इजाफा नहीं करती इबादतें, वो तो बंदे को नफा देती है। मैं बुजुर्गो ना आप जिहाद करे, ना आप सदकात दे, ला नबी नमाजें पढ़े, आप सिदक दिल से आ जाए, अल्लाह के रसूल का वादा है रब आपको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता फरमा देगा। आना तो शर्त है कि नहीं, आए तो सही, ना पहुंचे तो सही, आ जाए उसको नहीं आदत सदका तो खैरात की जिहाद की तबलीग, आए तो सही ना। इन लाबदा इज़ा तारफा सुम्मा बताब अल्लाहु अलैहि। मेरे हबीब ने फरमाया बंदा जब रो के कहता है ना या अल्लाह गलती हो गई माफ कर दे, फरमाया मेरा मालिक उसे फौरन ही माफ फरमा देता है। तू आ तो सही, तू आता ही नहीं, तू आ ही नहीं रहा, तू घर में बैठा हुआ है, तू सोया हुआ है, तू दुकानदारी कर रहा है, तू पैसे गिन रहा है, तू आया ही नहीं, आ तो सही। बल्कि मेरे नबी पाक फरमाते हैं जब अल्लाह पाक का भागा हुआ गुलाम आता है फिर तो अल्लाह ज्यादा राजी होता है, फिर तो अल्लाह ज्यादा राजी होता है, ज्यादा राजी होता है। तो आ तो सही, पास तो सही। बल्कि सूफिया तो और बात करते हैं, वो कहते हैं तू कभी भूल के भी रब रब करे तो अल्लाह तो उसे भी कबूल कर लेता है, भूल के। मुल्ला रूमी कहते हैं बनी इस्राइल का बंदा है, सनम पत्थर को कहते हैं, बुत को कहते हैं, बुत के सामने खड़ा है और सारी रात कहता है या सनम या सनम या सनम, ऐ पत्थर ऐ बुत, सारी रात पुकारता रहा। रात गहरी हो गई, नींद का गलबा थक गया, सोने के करीब आया तो गलती से मुंह से निकल गया या समद, या सनम की जगह निकल गया। रब करीम ने फरमाया जिब्रील दौड़ के जा, जो मांगता है इसे दे दे। हजरत जिब्रील अर्ज करते हैं मौला भूल के तेरा नाम ले रहा है, भूल के ले रहा है। रब करीम ने फरमाया चल नाम तो मेरा ही ले रहा है, मेरा ले रहा है ना या अल्लाह। वो अल्लाह करीम ने फरमाया झूठे के सामने सारी रात का खड़ा है, सारी रात का पुकार रहा है, उसे कुछ नहीं मिला तो सच्चे का नाम लिया है। अगर मैं भी कुछ ना दूं और बुत में और मुझ में फर्क क्या रह जाएगा। चाहे जो मांगता है झोली भर के दे, नाम तो लिया है ना। ओ भाई तू बहाना तो बना, आ तो सही, तू यहाँ आ जा, पहुंच जा, आ जा, बस बैठ जा, उसकी बारगाह नाज में हाजिर तो हो ना। तुझे फुर्सत ही नहीं, तू यारों के लिए टाइम निकालता है, बाजारों के लिए टाइम निकालता है, गलियों के लिए टाइम निकालता है, चौकों चौराहों के लिए टाइम निकालता है, हफ्ते में एक दिन होटलिंग के लिए भी जाता है, लेकिन कभी छुप के 2 नफलों की तुझे तौफीक नहीं होती। और मैं कई दफा कह चुका हूँ जिस बंदे को बगैर इबादत के रिज़्क ज्यादा मिलने लग जाए उस पर आजमाइश होती है। रब करीम अल्लाह फरमाते हैं इसको पैसे दो, इसे आने ना देना, इसको को चल पैसे दौड़ जा। लोग समझते हैं मैं बड़ा से ज़हीन व अक्लमंद हूँ, देखो मैं अपनी होशियारी से चालाकी से आगे निकल गया। तो आजमाइश है, ये तो आजमाइश है रब करीम की तरफ से, ये तो उसकी खुफिया तदबीर है। मेरे भाई उसकी बारगाह नाज तक जो आ गया, आना तो हमारी जिम्मेदारी है कि नहीं। फिर उसकी रहमत आगे बढ़ के इस्तकबाल कर लेती, फिर अल्लाह का फजल उसको थाम लेता है उस बंदे। और खुदा की रहमत कितनी ज्यादा है। मेरे हबीब करीम सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने अपनी रहमत के 100 हिस्से किए। हुजूर फरमाते एक हिस्सा अल्लाह ने दुनिया में नाज़िल किया। कितना? एक हिस्सा। फरमाया ये जो माँ बेटे से प्यार करती है, बाप बेटे के लिए मजदूरी करता है, जो बहन भाई के लिए रोती है, ये जो बीवी शौहर के लिए दुआ मांगती, ये जो बच्चे माँ बाप से प्यार करते हैं, फरमाया ये उस एक रहमत का नतीजा है, एक रहमत का नतीजा। तो सहाबा कहने लगे या रसूलल्लाह वो 99 किधर है? नबी पाक ने फरमाया रब करीम ने संभाली हुई है, कयामत के दिन तुम्हें अता फरमाएगा। अभी तो एक नाज़िल की है, अभी अल्लाह ने
ایک بزرگ تھے, ہمیں تفسیر پڑھایا کرتے تھے, تفسیر کے استاد تھے. میں نے ان سے ایک دن کہا, میں نے کہا حضرت صاحب کچھ باتوں میں نا میں اڑ جاتا ہوں, میں اپنے آپ کو اتنا لائق نہیں سمجھتا, تو کہیں کہیں نا ذہن الجھ جاتا ہے, تو کبھی الجھ جاتا ہوں. ایک سوال کئی دنوں کا ہے, اصول تفسیر کا مسئلہ ہے, تو ذرا کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں بزرگ کہتے ہیں جو کتابوں سے نہیں ملتی, صرف سینوں سے ملتی ہے. کورس تو فقط لفظ ہی سکھاتے ہیں, یہ آدمی ہے جو آدمی بناتے ہیں. میں نے کہا صاحب یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہاں بھی صاحب وہاں بھی صاحب. کہنے لگے جی کس طرح؟ میں نے کہا جی یہاں قبر میں بھی سوالوں کے جواب اور پھر قیامت میں بھی. مجھے کہنے لگے جاؤ امام راضی کی تفسیر اٹھا کے لاؤ. میں تفسیر ان کے سامنے لا کے رکھی تو کہنے لگے یہ سیدنا یوسف علیہ السلام کا واقعہ ذرا دیکھو تفسیر یوسف میں. اس میں ایک عجیب بات لکھی, حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں قحط ہو گیا. جناب یوسف علیہ السلام نے, کیونکہ آپ اللہ کے نبی سے پہلے سے جان گئے قحط ہوگا, تو حضرت یوسف نے گندم پہلے سٹاک کر لی تھی بہت زیادہ. باقی علاقوں میں جب قحط پڑا نا